अस्सलाम वालेकुम माय व्यूअर्स, मैं मौजूद हूँ यहाँ बल्दिया टाउन। यहाँ हाल है बीनिश, इसके अंदर प्रोग्राम हुआ चाहता है स्पेशल बच्चों का। ये करने वाले हैं जनाब गुलिस्तान सकीना एकेडमी एंड रिहेबिलिटेशन सेंटर। ये बड़ा काम करते हैं और ये इनका प्लाट नंबर 38389 गली नंबर 2 सेक्टर फलाना ST नज़दीक पिज़्ज़ा मैक्स सईदाबाद बल्दिया टाउन कराची। आपने इस वीडियो को पूरा देखना है, पूरा देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हम क्या दिखाना चाह रहे हैं। बहुत शुक्रिया, मेरे साथ रहें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये है जी इधर गुलिस्तान सकीना एकेडमी एंड रिहेबिलिटेशन सेंटर। इसका जो प्रोग्राम हो जाता है मजदूरान की बहाली। हम भी चाहते हैं कि कामयाब होंगे। ये देखिए, बहुत शुक्रिया। ओके जी, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए कोई सलीका है आरज़ू का न बर्दगी मेरी बर्दगी है ये आका के बात अब तक बनी हुई है। ये सब तुम्हारा करम है आका। अता किया मुझको दर्द उल्फत, कहाँ थी ये पुरखता की किस्मत में इस करम के। कहाँ था काबिल में इस करम के, कहाँ था काबिल हुजूर की बरदा परवरी है। उठाए किसी को हालात क्यों बताए, तुम्हीं से मांगे तुम ही दोगे, तुम्हीं से मांगे तुम ही दोगे। तुम्हारे दर से ही लो। बच्चे रेडी हो रहे हैं जी, ये देखिए। बच्चा पार्टी जा रहा है, मैडम बच्चों के साथ रेडी हो रही है, सारा कुछ रेडी हो रहा है। साथ साथ क्लैपिंग करते जाइए ताकि बच्चों की हौसला अफजाई होती रहे साथ साथ। Yeah.
ग्रुप फोटो। बच्चों का ग्रुप फोटो। सारे मिलकर नारा लगाना पाकिस्तान। मैं आप सब लोगों का दिल की गहराइयों से बहुत शुक्रगुजार हूँ और मेरे लिए ये एहसास की बात है कि मैं यहाँ खड़ा हुआ आपसे बात कर रहा हूँ। ये जो हमारा इदारा है गुलिस्तान सकीना एकेडमी, बुनियादी तौर पर ये वो काम कर रही है जो हुकूमत के करने का काम होता है। इन बच्चों की तालीम का एहतमाम करना, इनको हुनर सिखाना और इनको नौकरियां फराहम करना, इनकी ज़िंदगी में आसानी पैदा करना, ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है। बदकिस्मती से जब हुकूमत अपने काम नहीं, वो दर हकीकत हुकूमत का काम कर रही होती है। और हमारे माशरे का ये जबर है कि जो हुकूमती इदारों से मुंसलिक लोग जो फेल हो चुके होते हैं, इन बच्चों को तालीम देने में, इन बच्चों को हुनर सिखाने में, इन बच्चों की ज़िंदगियों को आसान बनाने के लिए वही लोग इस तरह के इदारों के मेहमान खुसूसी बनकर साल में एक दफ़ा तशरीफ़ लाते हैं और यहाँ तकरीर करते हैं और उसके बाद जो है वो अपने घर चले जाते हैं। और आप जैसे लोग जो हमारे फेल होने की वजह से, हमारी जिम्मेदारी पूरी न करने की वजह से आप लोग अपना वक्त देते हैं, आप लोग अपना ये जो बजट है उसको खुद मैनेज करते हैं और उनके स्टेज के ऊपर खड़े होकर हम तालियां भी बड़ी शर्मिंदा हूँ कि जो काम हमारा करने का था वो हम नहीं कर सके। लेकिन इसकी बुनियादी वजह ये है कि हम सिर्फ ये चाहते हैं कि कोई भी शख्स हो, वो चोर हो, वो डाकू हो, वो किसी भी तरीके से असम्बलियों में पहुंचे, वो किसी भी तरीके से इक़्तिदार हासिल करे। हमें इस बात से गर्ज होती है कि यार अगर तगड़ा आदमी हुकूमत के अंदर आएगा, अगर बड़ा चोर हुकूमत के अंदर आएगा, बड़ा डाकू हुकूमत के अंदर आएगा, तो वो कुछ चोरी करके लाएगा और कोई 2-4 कतरे हमारे ऊपर भी फेंक देगा। हमारे इलाके के अंदर हम जानते हैं कि बहुत सारे सियासी लोग, ये तो माजूर बच्चों की बात कर रहा हूँ, पता नहीं इसका 1% कोटा है नौकरियों के अंदर या 2% कोटा है, वो भी नहीं मिलता। और सबसे पहले तो ये जो स्पेशल बच्चे हैं वाला आदमी, उसको ये स्टेज फराहम करना चाहिए, न कि किसी ऐसे शख्स को जो हमारे पानी न होने का जिम्मेदार है, जो हमारे अस्पताल के अंदर जो है इलाज न करने का जिम्मेदार है, जो हमारे बच्चों को बुनियादी तौर के ऊपर सहूलतें न देने का जिम्मेदार है। जब हम उनको इस तरह की फरमाई देंगे वालेकुम सलाम, तो ये हमारे मसाइल हल नहीं होंगे। मैं ठीक हूँ, आप बताएं। मैं बिजी हूँ, ज़रा बिजी। जहाँ भी जाता हूँ सिर्फ एक बात करता हूँ, हमारे यहाँ पर माशरती मसला है। हम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि यार एक आदमी दयानतदार भी है, एक आदमी ईमानदार भी है, एक आदमी जो है वो 5 वक्त का नमाजी भी है, एक आदमी जो है वो करप्शन का कोई पिछली दास्तानें नहीं है। लेकिन जब वो हमारे सामने आएगा तो हम उसको रिजेक्ट कर देते हैं, इसलिए कि हमारा इलाका किसी को 5 साल के लिए सपोर्ट करने जा रहे होते हो, आपका उसको नाम भी नहीं पता होता, आपको ये भी नहीं पता होता कि इसका घर कैसे चलता है। तो माशरती जो तब्दीली आएगी वो दयानतदार क़यादत से आएगी।
معاشرتی جو تبدیلی آئے گی وہ ایماندار قیادت سے آئے گی. اگر دیانتدار اور ایماندار قیادت نہیں ہوگی تو آپ کی معاشرتی تبدیلی نہیں آئے گی. پھر چندے سے ہی گزارا ہوگا. لیکن اگر دیانتدار قیادت آئے گی تو آپ کو چندے کی ضرورت نہیں ہوگی. آپ کو گھر بیٹھے آپ کو آپ کے بنیادی حقوق اور آپ کی سہولیات ملیں گے. تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ اور ہم مل کر اس ادارے کی بہتری کے لیے جو کچھ بھی ہوگا میں کروں گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. یہ بہت اچھا لگتا ہے. اور عذرا نذیر صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. مجھے یہاں پر آ کر ایسا لگتا ہے کہ جب حکومت کا فیلئر ہے اور ان بچوں کو آن نہیں کیا جاتا اور یہ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ حکومت کی ذمہ داری کو پورا کر رہی ہیں. ہم سب کو چاہیے کہ اس ادارے کے ساتھ سپورٹ کریں اور ان کی حوصلہ افزائی کریں اور ہم سے جو بھی تعاون ہو سکے ان کے ساتھ کریں اور انشاءاللہ ہمارا تعاون ان کے ساتھ جاری رہے گا. مشینریز نہیں تھی ان کے ساتھ ساتھ کوشش کی تو آج الحمدللہ 70+ اسٹوڈنٹس ان کے اسکول کے اندر پڑھتے ہیں جن کا ذمہ اکیلے انہوں نے لیا ہے. کوئی ان کو ڈونیشن نہیں ملتی ہے, کہیں سے ڈونیشن نہیں ہے, خود کرتے ہیں جو بھی کرتے ہیں. بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو استطاعت نہیں رکھتے فیس پے کرنے کی, انہیں بھی یہ پڑھاتی ہے. اسپیچ تھراپسٹ کی ہم خود ساتھ تالیاں بجاتے رہے گا تاکہ بچوں کو اپریسیشن ملے, انکریجمنٹ ہو بچوں کو. بہت زبردست پرفارمنس, آپ کی تالیوں کی گونج بتائے گی. گروپ فوٹو جی, یہ دیکھیں گروپ فوٹو ہے بچوں کا. گلستان سکینہ کے بچے گروپ فوٹو. آپ جنرل سیکریٹری ہیں ضلع کیماڑی سے. سر بہت بہت شکریہ آپ کی آمد کا. بہت ریسیو کیا. یس میم, مائک از یورز. اب یہ دیکھیں, یہ آ گئی ماشاء اللہ.
ان کو بلانے کا مقصد یہ ہے تاکہ جو بچے میرے پاس پڑھتے ہیں مختلف ڈسیبلٹیز کے ساتھ یا ایبلٹیز کے ساتھ، ان کے ماں باپ ایک حوصلہ رکھیں کہ دیکھیں بلائنڈ ہو کر وہ ایم فل پلس وہ اسپیشل ایجوکیٹر ہیں. باقی تفصیلات تو یہ خود بتائیں گی. ان کو میرے مدعو کے قریب سے آئیں گے، بہت دور سے آئیں گے، بہت سفر کریں گے. اور سوشل انکلوژن کو یونیورسٹی آف کراچی میں پروموٹ کرنے کا مجھے ایوارڈ بھی ملا. میں بائی برتھ بلائنڈ ہوں اور میری جرنی اگر میں آپ کے ساتھ ایک مختصر چیز شیئر کروں کہ ہماری سوسائٹی میں فیسلٹیز کا لیول تو سب کو پتہ ہے کہ کیا حال ہے. ہم باتیں تو کرتے ہیں، ورلڈ ڈسیبلٹی ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہ ہمارا فوکس اتنا ہوتا ہے کہ ہم ایک ایونٹ میں جاتے ہیں، اسپیچ کرتے ہیں اور اپنے گھر چلے جاتے ہیں تالیاں بجا کر. اس کے بعد ہم بھول جاتے ہیں ہم کہاں گئے تھے اور ہم نے کہاں کیا کمٹمنٹس کی تھی. تو اگر ہم کسی بھی لیول پر پہنچنے ہیں تو ہمیں اپنی ڈیزگنیشنس اور اپنی فیلڈس کے ساتھ کمٹ ہو کر اس کے ساتھ کام کرنا چاہیے. جس طرح میڈم ازنا نذیر ان کی اسپیشل ایجوکیشن اگر فیلڈ ہے تو یار ثابت بھی کریے کہ واقعی میں یہ اسپیشل ایجوکیٹر ہے. اور یہ بہت کم لوگ سوسائٹی میں جو دوسروں کی پرابلمس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، لیکن وہی لوگ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں جنہوں نے خود کچھ فیس کیا ہوتا ہے. میں اپنی سوسائٹی میں بلائنڈ پرسن، اپنی فیملی میں فرسٹ بلائنڈ پرسن تھی جس کو اس کی فیملی نے اتنا سپورٹ کیا. اسپیشلی ایک ماں ہی یہ سب کچھ کر سکتی کہ اس نے اپنی بیٹی کو پڑھایا. ہم کیا کرتے ہیں سوسائٹی میں، اگر ہم کسی کے لیے کچھ اچھا نہیں کر سکتے تو ہم بیریئر ضرور کریٹ کر ہوتے ہیں. میں بھی گھر سے نکلتی تھی تو کیا کروائیں گے آپ اس کو پڑھا کر، گھر پہ بٹھائیں، یہ سب کچھ میں نے بھی سنا. لیکن ایک ماں کی سپورٹ تھی جس کی وجہ سے آج میں نے ایم فل کیا. اور اس کے بعد میں بلائنڈ اسٹوڈنٹس کی ٹیچر بھی ہوں اور اس کے علاوہ پی ایچ ڈی بھی انشاءاللہ بہت جلد کرنے والی ہوں. واہ جی واہ، واہ گریٹ. ڈسیبلٹی سے ہم کیا انڈرسٹینڈ کرتے ہیں؟ ڈسیبلٹی ایک سچویشن ہے. ہمارے نزدیک ڈسیبلٹی کیا ہے کہ جو لوگ دیکھ نہیں سکتے، سن نہیں سکتے، بول نہیں سکتے، وہ ڈسیبل ہے. لیکن ہم یہ نہیں سوچتے کہ ڈسیبلٹی ایک سچویشن ہے. اگر ہم سچویشن کی بات کر رہے ہیں تو کیا ہر بندہ اسٹیج پر آ کر بول سکتا ہے؟ کیا ہر بندہ ٹھیک ہے اگر وہ ڈسیبلٹی ہے تو ڈسیبلٹی از مائی آئیڈینٹی اینڈ آئی ایم پراؤڈ آف مائی سیلف کہ میں ڈسیبل. کیونکہ اگر میں ڈسیبل نہ ہوتی تو شاید آج میں ایم فل میں نے نہ کیا ہوتا، نہ ہی میں گولڈ میڈلسٹ ہوتی، نہ ہی میں آج یہاں پر کھڑی ہوتی. اور مجھے خود پر فخر ہے اور اپنی فیملی پر فخر ہے اور اپنی ماں پر فخر ہے جو میرا سہارا بنی اور مجھے یہاں تک پہنچایا. ماں نور کو ایوارڈ دیا جا رہا ہے جی. یہ ماں نور کے لیے ایوارڈ آ رہا ہے. یہ دیکھیے ماں نور کا ایوارڈ ریڈی ہو رہا ہے. یہ لیں جی، ایوارڈ آ گیا، ایوارڈ مل گیا ماں نور کو. ہدیہ تبریک پیش کرنا چاہتا ہوں بالخصوص ان تمام احباب کو جو یہ اسکول چلاتے ہیں اور ان بچوں کو جسے ہم عمومی طور پر یہ ہمارے معاشرے کی کمزوری ہے، ورنہ یہ بچے عام بچوں سے زیادہ قابلیت رکھتے ہیں. ان کا وہی مقام معاشرے میں ہے بلکہ اس سے بڑھ کر جو ایک عام بچے کا ہے. اسلام وہ عظیم اور پیارا دین ہے جس نے ہمارے ہاں تو سوچا جاتا ہے باقی معذوروں کو کیا 5% کوٹا دینا ہے، وہ بھی اپنی جیبوں میں چلا جائے. لیکن ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے. میں ان لوگوں کو یقیناً مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ وہ عظیم لوگ ہیں، بالخصوص ہماری بہن جو یہ کام کر رہی ہے. یہ ایسا عظیم کام ہے کہ انشاءاللہ تعالی وہ دن آنے والا ہے. یہ ملک یقیناً مفتی ناصر خان ترابی جو کہ تحریک لبیک پاکستان کی نمائندگی کے لیے یہاں پر تشریف لائے، ضلع کیماڑی سے جنرل سیکریٹری آپ، اور یقیناً جنرل سیکریٹری ایک اہمیت کا حامل ہے اور مجھے امید ہے کہ ہماری یہ آواز آگے تک پہنچائیں گے اور انشاءاللہ بہت ہی بہترین اور پازیٹیو جیسچر پیش کیا جائے گا ہمارے اسکول کے لیے. ہمارے نہیں کر سکتے ان کے لیے تعلیم ضروری نہیں ہے،
تو وہ جو 2 بچوں کا قافلہ میں لے کر چلا تھا وہ بڑھتے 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 وہ 39 بچے ہوئے. 9 مختلف اسکولوں میں 39 بچے ہیں اور الحمدللہ وہ سارے بہت اچھے اسکول ہیں اور ان سب کو تنے تنہا ان کی ساری ضرورتیں اللہ پاک نے مجھے یہ سعادت بخشی ہے کہ میں پوری کرتا ہوں. اچھا اس میں وہ بچہ جو 7ویں کلاس کا وہ بچہ جو میرے اس مشن کے اس مقصد کی وجہ بنا تھا اس کو میں نے نسٹ یونیورسٹی سے پڑھایا ہے جی اور وہ یونیورسٹی سے پڑھ کر دبئی میں اس وقت انجینئر بن کے بیٹھا ہوا ہے. اور میرے ساتھ جو بچوں کو میں پیچھے پڑھا رہا ہوں اس میں سے آدھے سے زیادہ بچوں کو آج وہ بچہ ایکوموڈیٹ کر رہا ہے جس کو میں آگے لے کر گیا تھا. اس میں میرا کوئی کمال بھی نہیں تھا, اللہ کا احسان تھا. اللہ نے دل میں بات ڈالی تھی اور ہم نے ایک عظیم کام شروع کیا تھا. اور پیچھے بھی تقریباً کلاسز میں بچے جو ہیں وہ بڑی بڑی کلاسوں میں ہی ہیں. انشاءاللہ وہ بھی بہت جلدی آگے آئیں گے, کچھ نہ کچھ بن جائیں گے, آگے نکل جائیں گے, معاشرے کے سوسائٹی کے مفید شہری بنیں گے. میں سمجھتا تھا کہ میرا دکھ بڑا ہے لیکن میں یہاں آ کر میں نے دیکھا کہ آپ کا دکھ زیادہ بڑا ہے. اس لیے کہ ہم تو چلتے پھرتے سمجھتے بوجھتے والے بچوں کو اور ہم ان کی فیملی بیک گراؤنڈ کو ایک ایشو سمجھ کر ان کے ساتھ کوپریٹ کرتے تھے, ان کو ہم نے آگے پہنچایا. آپ تو ان بچوں کو لے کر چل رہے ہیں جو واقعی میں اپنے والدین کے لیے بھی ایک امتحان اور ایک آزمائش ہیں اور آپ نے ان کو اس کے لیے ہرڈل نہیں بننے دیا. اور آپ کو دوبارہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. وہ جو میری بہن یہاں پہ آئی تھیں انہوں نے جو بات یہاں پہ کی تھی, دیکھیں میں صاف ستھرا آدمی ہوں, صاف ستھری بات کرتا ہوں. آپ نے پڑھا بھی اپنے بلبوتے پہ ہے, آپ نے محنت بھی اپنے بلبوتے پہ کی ہے. آپ کو مستقبل کا ویژن بھی اپنے ہی بلبوتے پہ دیکھنا پڑے گا, کسی سے کوئی امید نہ رکھیں. میرا چونکہ سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, میرے اوپر میں نے کوئی گورنر بھی نہیں ہے, کوئی کسی پارٹی کا بھی تعلق نہیں ہے. اس لیے میرا آپ کی اسکول کی انتظامیہ سے یہ وعدہ ہے کہ بغیر کسی لگی لپٹی کے بات کر رہا ہوں, جہاں پہ میری ضرورت پڑے گی, جس حساب میں بھی پڑے گی, جتنے وقت میں بھی پڑے گی, جو کچھ مجھ سے بن پڑا میں آپ کے ساتھ ضرور کروں گا, کیونکہ میں نے کسی کو کہنا نہیں ہے, میں نے خود کرنا ہے. اور اس کے بعد آپ کو ایک دفعہ پھر میں واقعی میں بہت زیادہ آپ کے جذبوں سے اور آپ کے اس کام سے میں بہت زیادہ انسپائر ہوا ہوں. آج مجھے سجاد صاحب زبردستی مجھے ساتھ لے کے آئے تھے. کاروباری آدمی کے لیے وقت نکالنا آپ کو پتہ ہے بڑا مشکل کام ہوتا ہے, اور میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ میں 1 گھنٹے سے زیادہ وقت نہیں دوں گا, لیکن میں 1 وجہ سے یہاں بیٹھا ہوا ہوں اور میں مختلف ایکٹیویٹیز آپ کی دیکھ رہا ہوں اور بچوں کا آپ کا سلسلہ دیکھ رہا ہوں. میں آپ لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ کے ساتھ میں نہیں آ رہا, میں آ جاؤں گا انشاءاللہ, آ جاؤں گا انشاءاللہ. آپ کہیں گے تو آ جاؤں گا. مجھے کسی کو کہنا نہیں ہے, مجھے خود کرنا ہے, کیونکہ جو بھی ہے میں فلاں سے بات کر کے دیکھوں گا. خود کرنے والا بندہ جمہور اسلامی ہے. امید کے ساتھ خیالات کا اظہار فرمائیں گے. انتہا قابل احترام مہمانان گرامی, والدین اور میرے اساتذہ اکرام اور پیارے ننھے منھے بچوں, السلام علیکم. میں کوئی لمبی تنبیہ نہیں باندھوں گا. ہمارے 2-3 مقرر یہاں سے ہو گزرے اور سیاسی ایشوز پر بات ہوتی رہی. میں ایک سیاسی ورکر بھی ہوں, لیکن ہر جگہ کا, ہر موقع کا ایک جز ہوتا ہے اور اس کو دیکھ کر اس کی مناسبت سے بات کی جائے. آج کا یہ اسکول کا پروگرام میں سمجھتا ہوں کہ عذرا نذیر صاحبہ, میرے بھائی نے میرا جو تعارف کرایا, میں اس کی طرف آؤں تو پھر آپ کے لیے آسانی ہوگی کہ میرا تعلق بھی منسرا سے ہے, اوگی سے, اور کراچی میں بسنے والے اہل ہزارہ کا. ایک ہزارہ کوئٹہ کا ہے, لوگ وہاں کا سمجھ لیتے ہیں. ہزارہ سائڈ جو کہ پورا ڈویژن ہے. ہماری 24 اقوام ہیں, ان 24 اقوام کی طرف سے میں کراچی میں فرینڈز آف زندگی کو بنا کر اس کو بھی سمجھتا ہوں اور الحمدللہ اپنی قوم کے مسائل کو ہر پلیٹ فارم پر اجاگر کرتا ہوں. پورے پاکستان میں اپنے قوم کے مسائل کو حل کرنے کے لیے پورے پاکستان میں بیوروکریسی کے ساتھ, ٹیکنوکریسی کے ساتھ اور جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں ان کے ساتھ ٹکرتا ہوں اور اپنے عوام کو ان کا حق ان کی دہلیز پر دلانے کی تگ و دو کرتا ہوں. اس میں مجھے ایک قسم کی کامیابی ہوتی ہے کہ میرا کام نہیں, اس کام
को मैंने इसलिए अपनाया कि मैंने ये सुना था कि वो चिड़िया जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला, तो उस चिड़िया ने जो बात की थी वो मैंने अपने पल्ले बांध ली कि वो एक कतरा पानी का लाकर उस आग पर गिराती और मुआशरे की बेतहाशा चिड़िया बैठी हुई उस पर ये हंसती थी कि आपके इस कतरे से क्या ये आग बुझ जाएगी। तो उसने जवाब दिया था कि मेरा काम सिर्फ इतना है कि मैं तगो-दो करूं और रोज़े क़यामत जब मैं उठूं तो मैं अल्लाह से ये कह सकूं कि ए अल्लाह, मैं इब्राहीम के साथ थी। बस मैं इस मिशन पे अपनी कौम का हाथ पकड़कर आगे बढ़ने की कोशिश करता हूं और मुझे खुशी है और फ़ख्र है कि अज़रा नज़ीर स्वाति साहिबा भी हमारी फैमिली से भी हैं, हमारे इलाके मानसरा से भी हैं और हमारे फ्रेंड्स ऑफ हज़ारा सहेलियाँ ग्रुप की भी एक ख़ास मेंबर हैं। ये इंतहा बदनसीबी है कि 80 ख़वातीन हैं हमारी हज़ारे की और 80 ख़वातीन मुख्तलिफ़ सियासी जमातों में, दीगर पार्टियों में, सोशल एक्टिविटीज़ में बहुत आगे हैं। और उस 80 ख़वातीन के ग्रुप में मैंने सबको एक तो दावत देनी होती है, मैंने हुक्म दिया था कि अगर आप लोग नहीं आए तो ग्रुप से निकाल दूंगा, लेकिन उसके बावजूद मसरूफियात का यह आलम है कि मेरा ख्याल है कि कोई भी नहीं नज़र आ रहा मुझे। अज़रा नज़ीर की ऐसे में जो कोशिशें हैं, काविशें हैं, इनको खराज तहसीन भी पेश करने को दिल करता है और इनकी अज़मत और हौसले को सलाम करने को भी दिल करता है। हम इसीलिए यहाँ इनके इस प्रोग्राम में बैठे हुए हैं। इस वक्त हमारे सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन है, हम दोस्तों के साथ वहाँ पर भी पहुँच रहे हैं और बार बार हमें फ़ोन आ रहे हैं, लेकिन इनकी हौसला अफजाई के लिए हम यहाँ पर मौजूद हैं। मैं आप सबका और ख़ुसूसी तौर पर वालिदैन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस इदारे के साथ मुंसलिक हैं और आप अपने बच्चों को यहाँ पर पढ़ा रहे हैं। इनके साथ मदद भी कीजिए, हमसे जो होता है इंशाअल्लाह हम वो इनके साथ करते रहते हैं और मज़ीद भी जब जो कुछ होगा इंशाअल्लाह इनके साथ ताउन करते रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन, अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द कर्रमना बनी आदम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि हमने बनी आदम को बहुत से तबक़ात को पैदा कर दिया है, रंगो नस्ल की बुनियाद पर, मजहब की बुनियाद पर, ज़ात पात की बुनियाद पर और जिस्मानी तौर पर हमने कुछ ऐसे दरो दीवार खड़े कर दिए हैं कि जिनको फलांगना आज के दौर में तकरीबन नामुमकिन नजर आता है। कोई फर्द भी मफलूज और माजूर नहीं रहेगा। और अगर हमने अपने मुआशरे को जिस तरह से मुनज़्ज़म करना चाहिए था मुनज़्ज़म नहीं किया तो यहाँ पर बंदा बैठा हुआ मफलूज है और माजूर है। क्योंकि सबसे बड़ी जो माजूरी होती है वो ज़हनी सोच की माजूरी। हमारे whatever we can do for their organization, institution, inshallah we will try our best to do all the things. Thank you very much. Thank you very much. इनके साथ हमारे दरमियान मौजूद रहे कैप्स सोसाइटी सबसे पहले तो मैं मैडम अज़रा को उनकी छोटी बहन सबा को मुबारकबाद पेश करूंगा जिन्होंने आज इतने अच्छे प्रोग्राम का एहतमाम किया और मुझ समेत बल्दिया टाउन और कराची के जी शौरी लोगों को यहाँ मदऊ किया ताकि हम उनकी परफॉर्मेंस को देखें और उनके बच्चों की परफॉर्मेंस को देख के जी बहुत खुश हुआ। बहुत सारे साथी, मेरे बुजुर्ग दोस्त अहबाब यहाँ तशरीफ लाए, मैंने भी उनको सुना और आपने भी उनको सुना। अकरम अवान साहब की बातें भी सुनी, एक बहुत खुश हुआ और इत्मीनान भी हुआ कि वो उनके इदारे सकीना एकेडमी के लिए कुछ करना चाहते हैं।
सवाती साहब, सज्जाद सवाती साहब बिलखुसूस गुज़श्ता प्रोग्राम में भी उनसे हमारी मुलाकात हुई थी और उन्होंने भरपूर तरीके से इस प्रोग्राम में शिरकत करके अपने बड़े ताबन का यकीन भी दिलाया और मुझे उम्मीद है कि वो हमारी बेटी अज़रा से ताबन भी कर रहे होंगे और इंशाअल्लाह वो आइंदा भी करेंगे। और उनका यहाँ मौजूद होना ही मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा ताबन है, क्योंकि अज़रा को किसी पैसे की ज़रूरत नहीं है। इनके बच्चों को इतनी कामयाबी हासिल की और हमारे लिए यकीनी तौर पे वो भी खुश होंगी और ये बच्चे भी खुश होंगे। और जिस तरह उन्होंने तज़किरा किया कि उनकी वालदा उनके साथ ताबन करती रही, यकीनी तौर पे उनकी वालदा भी काबिल तहसीन है। यहाँ बैठे हुए जितने भी वालिदैन जिनके बच्चे इस इदारे से वाबस्ता हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो अपने बच्चों को कभी भी मासूम ना करें। हमारी हुकूमत ने उनके लिए एक लफ्ज़ पूरी दुनिया के मुताबिक, ये दुनिया नफरतों की आखिरी लहज नहज पर पर है, इलाज इसका मोहब्बत के सिवा कुछ नहीं। वाह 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 वाह, हमारे ये जो बच्चे स्पेशल बच्चे हैं ना, माशाल्लाह, इनको हमारी मोहब्बत चाहिए। तकरीबन 100 के करीब बच्चे हैं, जिनमें से 50 के करीब ऐसे हैं कि जो किसी तौर पे भी उनके वालिदैन उनके तालीमी अखराजात को बर्दाश्त नहीं कर सकते। अगर हम में से एक फ़र्द, ये सवाती साहब से तो ख़ास तौर पे नहीं कहूँगा क्योंकि वो एक फ़र्द वाले नहीं हैं, वो ज़्यादा वाले हैं, वो कबीले वाले हैं और बहुत जी शऊर है, समझते हैं मसाइल को, क्योंकि सकीना एकेडमी के मसाइल दूसरे तालीमी इदारों से मुख्तलिफ हैं। वहाँ जगह का किराया है, बिजली का बिल है, स्टाफ की तनख्वाहें हैं और इन बच्चों के लिए जो और स्पेशल अखराजात हैं उनका भी मसला है। तो इनसे मैंने मालूम किया कि माहाना एक बच्चे का खर्चा कितना है, तो इन्होंने बताया कि तकरीबन 5,000, जो सालाना तकरीबन 60,000 रुपये बनता है। अगर हम में से कुछ लोग एक बच्चे के अखराजात बर्दाश्त कर लें तो मैं समझता हूँ कि इनको अपने काम में बड़ी आसानी हो जाएगी। अब हमारे जो मेहमान आए हैं, मैं उनके लिए ख़ास तौर पे, कुछ मेहमान तो चले गए, शायद उन तक मेरी आवाज़ किसी हवाले से पहुँच जाए। आप मेहमान नहीं, रौनक महफिल है। आज आप मेहमान नहीं, रौनक महफिल हैं। मुद्दतों याद रहेगा कोई आया था। वाह, स्वाति साहब आप तो पहले भी तशरीफ लाते हैं, आपको भी कहने की जरूरत नहीं है हमें कि आपको याद रहेगा, आप तो वैसे भी याद रखते हैं। और आखिर में एक छोटी सी 2-4 बातें पेश करके, अच्छा है मेरे शहर के लोग, अजब तुफा तमाशा है मेरे शहर के लोग, सवाल करने से पहले जवाब मांगते हैं। वाह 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 वाह। तो वो जो मैं आपसे उम्मीद की बात कर रहा था, वो उम्मीद अभी कुछ बाकी है। एक बस्ती, जिस बस्ती में कोई जुल्म ना हो, जिस बस्ती में कोई जुल्म ना हो, और जीना कोई जुर्म ना हो, और जीना कोई जुर्म ना वहाँ हो, फूल खुशी के खिलते हों, वहाँ फूल खुशी और मौसम सारे मिलते हों, वाह वाह वाह, मौसम बस रंग और नूर बरसते हों, वाह जी वाह, और सारे हंसते बसते हों। वाह वाह, उम्मीद है ऐसी बस्ती की जहाँ झूठ का कारोबार ना हो, वाह जी वाह, दहशत का बाजार ना हो, मरना भी आजार ना हो। आज तो मरना भी बहुत मुश्किल हो गया। जी जी जी, दहशत का बाजार ना हो, मरना भी आजार ना हो, ये बस्ती काश तुम्हारी हो, वाह, ये बस्ती काश तुम्हारी हो, हमारी हो। बहुत शुक्रिया, तुम्हारी हो और हमारी हो, बहुत शुक्रिया। आपने बहुत ही सुकून से सर की बात सुनी और उसके बाद आप बिना डिस्टर्ब किए
अपनी एजाज़ी शील्ड रिसीव कर रहे हैं। बेशक इनकी यहाँ पर आमद बच्चों का जो खुलूस है उसके लिए बहुत ही पॉजिटिव जेस्चर है। इनके साथ ही मैं दावत देना चाहूँगा शफीकुर रहमान सवाल मौजूद रहते हैं। ज़बरदस्त शफीक स्वाति सियासत में आ रहा है। शफीक स्वाति सर यहाँ देखिएगा सामने प्लीज मौजूद रहते हैं। ज़बरदस्त शफीक स्वाति सियासत में आ रहा है। शफीक स्वाति सर यहाँ देखिएगा सामने प्लीज। इंशाअल्लाह मेरा दामन आपके साथ जारी जारी रहेगा। वाह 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 वाह, बहुत बहुत शुक्रिया। ये होता है इकबाल का मैं खुदी, जिसकी खुदी की इकबाल ने बात की थी कि खुदी से इस कारवां का आगाज करना है और शफीकुर रहमान सवाती साहब ने इसका बाकायदा ऐलान नहीं किया बल्कि दिया जा रहा है कैश प्राइज। बहुत बड़ी बात है। नामा जान दिया, मैंने देखा कि हाजिर हो गया, लेकिन पता चला जी बाहर वो ATM में चले गए और वहाँ से पैसे निकाल के लाए हैं। ग्रेट वर्क शफीक खान स्वाति संगी, ग्रेट वर्क फ्रॉम योर साइड। आपने फ्रेंड्स ऑफ इदारा का सर फख्र से बुलंद किया। थैंक यू सो मच एंड जज़ाकल्लाह। शफीक भाई आपकी माशाल्लाह काफ़ी सलाहियतें आपके अंदर हैं और हमें आज पता चली है माशाल्लाह। एक से आपने 39 बनाए और 39 वाला सबकी खिदमत कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी इस पर तो गवाहियाँ आ गई हैं, तो जब कहते हैं जब गवाहियाँ आ जाएँ तो फिर बंदा तो सीधा पार हो जाता है। बस अल्लाह की ज़ात की मेहरबानी है, अल्लाह करने वाले इंसान की क्या होगा। आप यहाँ से अगर आदर से बाहर गए हैं तो ATM से जाके पैसे लाए हैं? नहीं, पैसे मेरे पास मौजूद थे, मैं वैसे बाहर गया। नहीं आप अगर आदर से, मैंने नोट किया ना, आपको पता है मैं शरारती किस्म का बंदा हूं, मुझे सब पता है। जी मुझे पता है जी, टीनेजर शरारती। अच्छा थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दुनिया इस वक्त बहुत मसरूफ़ है और आप जो है ना इस मसरूफियत में इतने बड़े बड़े काम कर रही है, मुझे आज पता चला। आपकी जुर्रत को और आपकी अज़मत को सलाम। इस पर रोशनी डालिएगा कि इतने काम करने की हिम्मत कैसे आई। लेकिन ये सब कुछ तो अल्लाह ताला की तरफ से अता होता है, किसी इंसान की औकात नहीं है कि वो इतने बड़े बड़े काम कर सके। और जाहिर सी बात है कि इंसान अगर दर्द दिल रखता है तो वो बड़े बड़े काम कर सकता है। अगर किसी में एहसास ना हो, कोई इंसान एहसास से महरूम हो तो यकीनन वो उतना नहीं सोच सकता। तो ये सब कुछ अल्लाह ताला की अता करदा चीज़ें हैं, अल्लाह ताला की अता है जो अब तक इतने बड़े बड़े काम कर रही है। वो दुरुस्त है। सबसे बड़ी बात तो ज़ाहिर है कि अल्लाह मियाँ कराते हैं सारा कुछ, लेकिन आदमी की हिम्मत, जुर्रत और इस्तिकामत का इसमें बड़ा दखल होता है। कभी आप डगमगाई हैं अपने इस काम में? आपके कदम डगमगाए? बहुत शुक्रिया। चेयर पे हैं, खड़े हो सकते हैं, खड़े हो सकते हैं। माशाअल्लाह कोई तेरी चोरिया जीना जीना बच्चों का ग्रुप फोटो अभी जो डेवलप कर रहे हैं। CNIC को रिवाइज करवा लें और
یہ اسپیشل پرسن کا CNIC بنوا لیں تو ان کے انشاءاللہ کام کرو اور ایک جگہ بیٹھ کے کسی کو بھی رپورٹ دوسری بات پر آ جائیں ٹھیک ہے نا سر، کہ آخر میں کیوں آسان ہے یہ سمجھ کو لیں۔ گائیڈ کرنے یہ اب میں ڈائریکٹ بات کر رہا ہوں 3-4 کلاسیں چھوٹے بچوں پیارے بچوں سے